नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन आमीन या रब्बल आलमीन। आज हम सूरह अल बकरा की आयत नंबर 102 को अरबा क़ुरा में ठहरा कर देखते हैं। सबसे पहला वक्फ हम करेंगे सुलेमान पर, यहाँ तक कोई इख्तिलाफ नहीं है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वत्तबअू मा तत्लुश शयातीनु अला मुल्कि सुलैमान। उसके बाद हम वक्फ करेंगे व मारूत पर, व मा उन्जिला मद मुनफसिल है, युअल्लिमून अन्नास सिहरा तरकीकुर रॉ है। तो हम पहले कानून के लिए पढ़ते हैं कसर के साथ। वमा कफर सुलैमान वलाकिन्न शयातीन कफरू युअल्लिमून अन्नास सिहर वमा उन्जिल अलल मलकैनि बिबाबिल हारूत व मारूत। तवस्सुत के साथ वमा उन्जिल अलल मलकैनि बिबाबिल हारूत व मारूत। वर्ष के लिए तरकी कुर्रा और तूल युअल्लिमून अन्नास सिहर व मा उन्जिल अलल मलकैनि बिबाबिल हारूत व मारूत। अगला वक्फ हम करेंगे तकफुर पर, हत्ता यक़ूला इन्नमा पर मद मुनफसिल है, मिन अहदिन पर नक्लुल हरका है वर्ष के लिए। वमा युअल्लिमानि मिन अहदिन हत्ता यक़ूला इन्नमा नहनु फितनतुन फला तकफुर। कालून का तवस्सुत हत्ता यक़ूला इन्नमा नहनु फितनतुन फला तकफुर। वर्ष की नक्लुल हरका तूल के साथ। वमा युअल्लिमानि मिन अहदिन हत्ता यक़ूला इन्नमा नहनु फितनतुन फला तकफुर। ज़ौजिये पर अगला वक्फ करेंगे, यहाँ पर भी कोई इख्तिलाफ नहीं है। कालून वल बाकून फ़यतअल्लमून मिनहुमा मा युफ़र्रिक़ून बिही बैनल मर्इ व ज़ौजिह। उसके बाद वक्फ करेंगे हम बिइज़्निल्लाह पर, यहाँ पर वर्ष के लिए तरकी को रॉ है, मिन अहादिन पर भी वर्ष के लिए तरकी को रॉ है, ये बन जाएगा मिन अहादिनिल्लाह। और बिज़ारीना यहाँ पर मद्दे लाजिम कलमी मुसक्किल है, और वमाहुम पर अदम सिला और सिला वाला इख्तिलाफ है। कालून के लिए पहले पढ़ते हैं वमाहुम बिज़ारीन बिही मिन अहदिन इल्ला बिइज़्निल्लाह। वर्ष की नक्लुल हरका मिन अहदिन इल्ला बिइज़्निल्लाह। कालून का सिला वमा हुमु बिज़ारीन बिही मिन अहदिन इल्ला बिइज़्निल्लाह। वला यनफ़उहुम पर वक्फ करेंगे, मा यज़ुर्रुहुम पर मीमुल जमा है। कालून का पहले अदम सिला आएगा, फिर सिला आएगा। व यतअल्लमून मा यज़ुर्रुहुम वला यनफ़उहुम सिला वमा यज़ुर्रुहुम वला यनफ़उहुम। मिन खलाक़ पर हम अपना वक्फ करेंगे। लिमन इश्तरा पर वर्ष की तकलील है और दूरी बसरी का इमाला है। फिल आखिरती पर नक्लुल हरका है और तरकीक रॉ है। वलक़द अलिमू लमन इश्तराहु मा लहू फिल आखिरति मिन खलाक़। वर्ष की तकलील लमन इश्तराहु मा लहू फिल आखिरह
في الآخرة في الآخرة من خلاق. دوری بستی کا امالہ. وَلَقَدْ عَلِمُوا لَمَنِ اشْتَرَيْهُ مَا لَهُ فِي الْآخِرَةِ مِنْ خَلَاقٍ. آگے ہم آیت مکمل کر دیں گے. بِهِ أَنفُسَهُم پر مد منفصل ہے اور انفسہم پر میم الجمع والا اختلاف بھی ہے. وَلَبِئْسَ پر ورش کے لیے ابدال ہے. تو ہم پہلے پڑھتے ہیں قالون کے لیے کسر عدم صلہ کے ساتھ. وَلَبِئْسَ مَا شَرَوْا بِهِ أَنفُسَهُمْ لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ. کسر صلہ کے ساتھ. بِهِ أَنفُسَهُمْ لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ. توسط عدم صلہ کے ساتھ. بِهِ أَنفُسَهُمْ لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ. توسط صلہ کے ساتھ. بِهِ أَنفُسَهُمْ لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ. وشت کا ابدال طول کے ساتھ. وَلَبِئْسَ مَا شَرَوْا بِهِ أَنفُسَهُمْ لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ. آیت نمبر 102 ہماری کمپلیٹ ہوئی. ایک دفعہ اس آیت کو دوبارہ روانی سے پڑھتے ہیں. اسکرین پر آپ کے سامنے تمام وجوہ اختلافات لکھے ہوئے آ رہے ہیں. امید ہے آپ کو ساتھ ساتھ دہرائی کریں گے تو آسانی ہوگی. وَاتَّبَعُوا مَا تَتْلُو الشَّيَاطِينُ عَلَى مُلْكِ سُلَيْمَانَ وَمَا كَفَرَ سُلَيْمَانُ وَلَكِنَّ الشَّيَاطِينَ كَفَرُوا يُعَلِّمُونَ النَّاسَ السِّحْرَ وَمَا أُنزِلَ عَلَى الْمَلَكَيْنِ بِبَابِلَ هَارُوتَ وَمَارُوتَ وَمَا أُنزِلَ عَلَى الْمَلَكَيْنِ بِبَابِلَ هَارُوتَ وَمَارُوتَ يُعَلِّمُونَ النَّاسَ السِّحْرَ وَمَا أُنزِلَ عَلَى الْمَلَكَيْنِ بِبَابِلَ هَارُوتَ وَمَارُوتَ وَمَا يُعَلِّمَانِ مِنْ أَحَدٍ حَتَّى يَقُولَا إِنَّمَا نَحْنُ فِتْنَةٌ فَلَا تَكْفُرْ حَتَّى يَقُولَا إِنَّمَا نَحْنُ فِتْنَةٌ فَلَا تَكْفُرْ وَمَا يُعَلِّمَانِ مِنْ أَحَدٍ حَتَّى يَقُولَا إِنَّمَا نَحْنُ فِتْنَةٌ فَلَا تَكْفُرْ فَيَتَعَلَّمُونَ مِنْهُمَا مَا يُفَرِّقُونَ بِهِ بَيْنَ الْمَرْءِ وَزَوْجِهِ وَمَا هُمْ بِضَارِّينَ بِهِ مِنْ أَحَدٍ إِلَّا بِإِذْنِ اللَّهِ مِنْ أَحَدٍ إِلَّا بِإِذْنِ اللَّهِ وَمَا هُمْ بِضَارِّينَ بِهِ مِنْ أَحَدٍ إِلَّا بِإِذْنِ اللَّهِ وَيَتَعَلَّمُونَ مَا يَضُرُّهُمْ وَلَا يَنفَعُهُمْ مَا يَضُرُّهُمْ وَمَا يَنفَعُهُمْ وَلَقَدْ عَلِمُوا لَمَنِ اشْتَرَاهُ مَا لَهُ فِي الْآخِرَةِ مِنْ خَلَاقٍ لَمَنِ اشْتَرَاهُ مَا لَهُ فِي الْآخِرَةِ فِي الْآخِرَةِ فِي الْآخِرَةِ مِنْ خَلَاقٍ لَمَنِ اشْتَرَاهُ مَا لَهُ فِي الْآخِرَةِ مِنْ خَلَاقٍ وَلَبِئْسَ مَا شَرَوْا بِهِ أَنفُسَهُمْ لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ بِهِ أَنفُسَهُمْ لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ
به أنفسهم لو كانوا يعلمون به أنفسهم لو كانوا يعلمون ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. हमारी आयत नंबर 102 कंप्लीट हुई। हमने इसको अरबा कुरा में ठहराया और आज स्क्रीन पर आपके सामने तमाम वजूद इख्तिलाफात लिखे हुए आ रहे थे। उम्मीद है आप इसको दोहराएंगे तो आपको आसानी हो जाएगी। वाखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।